बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश खुर्रम होंगे। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान की सियासत में रोज़ बरोज़ कुछ ना कुछ नया इजाफा हो रहा है। रातों रात तब्दीलियाँ हो रही हैं, जिसमें आपको ये समझ आती है कि इस वक्त मुल्क के हालात क्या हैं, मुल्क की माशी कंडीशन क्या है, डॉलर जो ऊंची उड़ान उड़ रहा है उसके पीछे होने वाले क्या मकासद हैं, कौन ऐसे लोग हैं जो इसका बाइस बन रहे हैं। दूसरी जानिब रिजीम चेंज की बात है। रिजीम चेंज की बात तो अब दूर निकली, अब इनकलाब की बात आ रही है। 2018 का साल जो था वो तब्दीली का साल कहा जा रहा था, और अब ये कहा जा रहा है कि अब इनकलाब से क़यादत बदलेगी और मुल्क के हालात बेहतर होंगे। मुल्क के हालात बेहतर होने में जो जो एक्सपेक्ट्स शामिल हैं, क्या वाकई रेजीम चेंज की वजह से ये इतना मामला ख़राब हुआ। हमने देखा कि 3 माह गुजरे हैं और 3 माह में 100 रुपये डॉलर जो है वो तजावुज़ कर गया है। अब रुपया अपनी कदर खो गया है। इस वक्त ये भी कहा जा रहा है मुस्लिम लीग नवाज़ की क़यादत को फंसाया गया है। लास्ट टाइम होने वाली PDM की मीटिंग में, जिसमें नवाज़ शरीफ जो कि बानी है मुस्लिम लीग नवाज़ के, उन्होंने अपने ही रुकन को झाड़ पिलाई है, क्योंकि जिस तरीके की मईशत कर दी गई है 3 माह में, वो किसी भी तौर पर काबिल कबूल किसी के लिए भी नहीं है, चाहे आवाम हो, सियासतदान हो या फिर इदारे हों। कल रात एक खबर गर्दिश करी, और उस खबर का असल मकसद क्या था। आर्मी चीफ जो हैं उन्होंने अमरीकी नायब अमरीकी वज़ीर ख़ारजा को टेलीफोनिक गुफ्तगू की। ये रूटीन की गुफ्तगू थी। उसमें उन्होंने IMF के ऊपर जोर देने को कहा कि पाकिस्तान की किस्त को जल्द रिलीज़ किया जा सके। पाकिस्तान के इदारे का एक आला अफसर जो है वो किसी से मदद मांग रहा है। ये बात मामला जो है वो जैसे ही मीडिया की जीनत बना तो एक नया रुख इख्तियार कर गया। मामलात क्या हैं, किस रुख पे जा रहे हैं और अब क्या होने वाला है, अपने इस वीलॉग में शेयर करेंगे। उससे कबल आपसे इल्तमास करते हैं कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। नाज़रीन कराम, कुछ सवालात हैं जो कि आपके सामने रखूँगा, जिसका जवाब शायद आपके पास हो और मेरे वीलॉग में भी मिले। सबसे पहला सवाल, क्या आर्मी चीफ साहब को ये चाहिए था कि IMF की हवाले से जो बातचीत की गई उसकी जो खबर है मंजर आम पर आए, या फिर ये IMF वाली जो बात है कुछ नाकदीन ने जो है वो मंजर आम पर लाकर आर्मी चीफ को और इदारों को बदनाम करने की कोशिश की और मुल्क की साख के ऊपर एक टीका लगाने की कोशिश की, जो कि सही होगा ये लफ्ज़। दूसरी जानिब आप ये देखें कि इस वक्त नून लीग में शीन का जो तासुर है वो ख़त्म नहीं हो रहा। मिफ्ता इस्माइल साहब शायद कंट्रोल नहीं कर पा रहे। पेट्रोल की कीमतें बढ़ती जा रही हैं, आलमी मंडी में एक रुकाव आ गया है आलमी कीमतें तेल की कीमतों का, मगर पाकिस्तान में उस हवाले से कोई भी इकदाम नहीं किए जा रहे। डॉलर फ्लक्चुएट हो रहा है, बिजली की कीमतें बढ़ रही हैं, आवाम निढाल हो रही है, महंगाई की चक्की में पिस रही है। ये वो अल्फाज और ये वो जुमले हैं जिससे किसी भी सियासी क़यादत को खुशी नसीब नहीं होती, और यही वजह है कि PDM के इजलास में नवाज़ शरीफ ने कैटेगोरिकली इस बात का ऐलान किया कि मैं कभी नहीं चाहता था सियासत में हिस्सा लेना, ख़ास तौर पे इस वाली हुकूमत का हिस्सा बनना नहीं चाहता था। बेसिकली ये बेहतर जवाब होगा, मगर नवाज़ शरीफ को प्रेशराइज़ किया गया उन मुक़्तदर हलकों की जानिब से जो कि इत्तेहादी जमातों के अहम रहनुमा समझे जाते थे, ख़ुद उनके अपने भाई और कुछ उनके अपने अराकीन, जिनका ताल्लुक शीन के पलड़े में भारी बताया जाता है। इसहाक डार नवाज़ शरीफ के साथ के हैं और मिफ्ता इस्माइल जो हैं वो शहबाज शरीफ के साथ के हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब ने क़यादत संभाली वज़ारत ख़ारजा की और ख़जाना की, और उसके बाद आप देख सकते हैं कि कैसी लुटिया डूबती गई, और लुटिया ऐसी डूबी कि पाकिस्तान की आवाम की चीखें निकलना शुरू हो गई। और यही वो बयानिया था जिसको अप्लाई किया इमरान खान साहब की क़यादत ने, और उन्होंने जो है वो इसको ऐसा बयानिया दिया कि अब आप देख सकते हैं कि इस वक्त ज़मनी इलेक्शन में 50% का रिज़ल्ट आने का मतलब ये है कि इमरान खान 2/3 की अक्सरियत लेकर जनरल इलेक्शंस में मुंतखब हो सकते हैं। और अगर 2/3 की अक्सरियत ले ली गई तो फिर मरीम नवाज़ साहिबा किस मुंह से जो है वो आवाम का सामना करेंगी, क्योंकि मुस्लिम लीग नवाज़ के ऊपर जितने गहरे साए मंडला रहे हैं, जितने गहरे बादल हैं,
وہ تو کسی بھی طور پر ایسا ممکن نہیں دکھائی دیتا کہ جنرل الیکشنز میں وہ 1/3 اکثریت بھی لے سکے۔ پنجاب وہ صوبہ ہے جہاں پر اگر آپ نے تمام سیٹیں ایکوائر کر لیں تو پورے پاکستان پر آپ کی حکومت ہو سکتی ہے۔ صوبوں کی حکومت الگ ہے۔ سندھ پیپلز پارٹی کا ہے، تھا اور رہے گا۔ یہاں سے آپ جو ہے رجیم چینج نہیں کر سکتے، بہت مشکل کام ہے۔ یہ ایسا ہے کہ آپ ریت میں جو ہے وہ کوئی سکہ تلاش کرنے کے مترادف ہو۔ اب معاملات اتنے زیادہ گھمبیر ہو چکے ہیں کہ مفتاح اسماعیل کو تو ڈانٹ پڑنا شروع ہو گئی ہے۔ شہباز شریف کسی بھی طور پر حکومت سے علیحدہ ہونے کو تیار نہیں ہے، جس کی حمایت پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری صاحب بھی کر رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کر رہے ہیں، مگر شیخ رشید صاحب جن کو اس وقت جتنی بھی سیاسی جماعتوں کے چند ارکان ہیں ان کو شیدہ ٹلی کے نام سے جانتے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو قرنطینہ میں تھے وہ بھی مان گئے ہیں اور بہت سے مان رہے ہیں، اسے مولانا فضل الرحمان نہیں مان رہے۔ مولانا فضل الرحمان کیوں نہیں مان رہے، یہ ہے سب سے بڑا مسئلہ۔ وہ کہتے ہیں عمران خان یہودی ایجنٹ ہے، بالکل ہو سکتا ہے ہو، شواہد کہاں ہیں؟ پھر انہوں نے کہا عارف علوی کے ساتھ جو عارف نقوی کے تعلقات تھے وہ آپ کے ساتھ منظر عام پر آئے اور وہی یہودی ایجنٹ ہونے کا سب سے بڑا ثبوت ہے۔ تو لوگوں نے یہ ڈینائی کیا اور فیکٹس اینڈ فگرز کچھ اور کہتے ہیں۔ عارف نقوی وہ شخص ہے جو ابراج کیپٹل کا بانی ہے۔ وہ امریکہ کو بھی مطلوب ہے اور برطانیہ کو بھی مطلوب ہے۔ برطانیہ کو مطلوب اس لیے ہیں کہ اس نے شہزادہ چارلز کے ساتھ جو معاملات طے کیے، جو معاملات ہوئے، اس کے لیے برطانوی ایجنسیز اب سراغ لگا رہی ہیں۔ اور امریکہ کو کیوں مطلوب ہے کہ صدارتی انتخابات میں جو ہے ان کی شراکت یا ان کی دوستی جو ہے بہت سے ایسے لوگوں سے رہی جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے یا جن کے لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے عارف نقوی کے ساتھ مل کر غبن کیا اور صدارتی الیکشن میں جو ہے وہ پیسے کا استعمال کیا، اور اس وجہ سے امریکہ کسٹڈی مانگ رہا ہے برطانیہ سے، اور برطانیہ کسٹڈی نہیں دے رہا کیونکہ اپنی انیشیل انویسٹیگیشن میں جو ہے وہ پہلے ان چیزوں کے اوپر پورا اوورال اترے گا، اس کے بعد پھر کوئی معاملات طے ہوں گے۔ اب صورتحال اتنی زیادہ غیر یقینی ہو چکی ہے کہ عمران خان کی پارٹی کو بھی فنڈ کے حوالے سے جو بات چیت کی گئی، کہا گیا کہ خیرات کا پیسہ تھا، خیرات کا پیسہ منتقل کیا گیا پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ میں۔ مطلب انہوں نے، عارف نقوی نے ایک چیریٹی میچ آرگنائز کیے، چیریٹی کے حوالے سے متعدد ایسے فنکشنز آرگنائز کیے اور پھر اپنی ایک کمپنی میں ڈپازٹ کیا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک شیخ سے وہ بھی پیسے ہتھیائے، اور پیسے ہتھیانے کے بعد جو ہے اس میں سے کچھ حصہ پی ٹی آئی کے فنڈ میں ٹرانسفر کیا، اور اس کا باقاعدہ طور پر انکشاف بھی ہو گیا۔ اب یہ کیس پاکستانی عدالتوں میں 8 سال سے پینڈنگ چلتا آ رہا ہے۔ سن 2013 کے معاملات ہیں، 14 میں کیس رجسٹرڈ ہوا، الیکشن کمیشن میں بھی متعدد چیزیں گئیں۔ اب اگر کسی کمپنی کو کوئی فنڈ کرتا ہے، پاکستان کا قانون یہ کہتا ہے کہ کسی بھی پاکستانی سیاسی جماعت کو کسی بھی باہر سے کسی کمپنی کی طرف سے یا کسی بھی غیر پاکستانی کی طرف سے فنڈ ہوتا ہے تو یہ غیر قانونی اور ممنوع ہے۔ اب پاکستانی نژاد عارف نقوی نے فنڈ کیا، تو جو فنڈ اس کے پاس آیا، سوال یہ تھا کہ وہ کیسے کسی کو پتا ہوگا کہ وہ فنڈ کہاں سے آیا، انٹل انلیس کہ اس کا کوئی پروون کیس ہو کہ وہ گلٹی ہے، اس نے برائبری لی ہے، اس نے جو ہے وہ کسی کو دھوکہ دہی دی ہے، یا پھر اس نے چیریٹی کے نام پہ جمع کیا اور اس کے بعد پی ٹی آئی کو فنڈ کیا۔ فورن فنڈنگ کیس کا نام دیا جا رہا تھا، شاہ محمود قریشی نے اس کو کریکٹ کیا، انہوں نے کہا یہ ممنوع فنڈنگ کیس تو ہو سکتا ہے، فورن فنڈنگ کیس نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی ہو یا پاکستان مسلم لیگ نواز، ان کے لیے بھی انویسٹیگیشن جاری ہے، مگر ان کے ساتھ بھی کیس کا فیصلہ نہیں آ رہا، جو کہ پورا سوالیہ نشان بن رہا ہے۔ اب شروعات کہاں سے ہو رہی تھی؟ جنرل الیکشن کی تاریخوں کا اعلان کیا ان تمام مسئلوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے؟ یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ آرمی چیف نے جو مدد مانگی ہے آخر اس کا معاملہ کیا ہے اور کیوں یہ منظر عام پر یہ بات آئی۔ اگر تو پاکستان کی سالمیت کے حوالے سے آرمی چیف نے کوئی اقدام کیا تو اس کا یہ حال کرنا کسی بھی طور پر قابل قبول نہیں۔ دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز۔ شکریہ۔